डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो टॉपिक है 2D मशीनिंग ऑपरेशंस, मसलन ड्रिलिंग एंड होल मेकिंग, फेसिंग, कंटूरिंग, पॉकेटिंग एट्सेट्रा। तो ये आज का हमारा टॉपिक है। इस टॉपिक को सीखने के बाद हम इस काबिल हो जाएंगे कि हमें 2D कैम ऑपरेशंस के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन जो हैं वो हासिल हो सकें। 2D मशीनिंग स्ट्रेटजीज इन्वेंटर के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे। लर्न अबाउट द वेरियस 2D मशीनिंग स्ट्रेटजीज। जो मशीनिंग के मुख्तलिफ तरीक़ाकार हैं उसके 2D मशीनिंग के वो हम सीखने जा रहे हैं। सबसे पहले है ड्रिलिंग एंड होल मेकिंग। इन्वेंटर कैम इंक्लूड्स ए पावरफुल ड्रिल टूल फॉर जनरेटिंग, ड्रिलिंग, कंटूरिंग एंड टैपिंग ऑपरेशंस। तो इन्वेंटर के अंदर जो कैम है कंप्यूटर एडेड मशीनिंग, इसके अंदर एक पावरफुल ड्रिल के नाम से टूल शामिल है जिसकी मदद से हम ड्रिलिंग कर सकते हैं, काउंटर बोरिंग कर सकते हैं, टैपिंग ऑपरेशन जो हैं वो कर सकते हैं। द सर्कुलर स्ट्रेटजी इज यूज्ड फॉर मिलिंग, सिलेंड्रिकल पॉकेट्स एंड आइसलैंड्स। तो ये मिलिंग ऑपरेशंस में शामिल है। तो इसमें सर्कुलर सिलेंड्रिकल पॉकेट्स जो हैं वो भी बनाई जा सकती हैं और उभार जो हैं आइसलैंड, ऊपर नीचे उभार जो हैं वो भी हम बना सकते हैं। While the threading operation is used for thread milling, cylindrical pockets and islands, इसके अलावा जो है वो थ्रेड ऑपरेशन के जरिए से हम सिलेंड्रिकल पॉट्स के ऊपर और इनके अंदर जो है वो थ्रेडिंग भी कर सकते हैं। द बोर ऑपरेशन अलाउज यू टू बोर मिल सिलेंड्रिकल पॉकेट्स एंड आइसलैंड बाई सेलेक्टिंग द सिलेंड्रिकल ज्योमेट्री डायरेक्टली। तो इसके अलावा जो है वो हम बोरिंग भी कर सकते हैं, बोरिंग के जरिए से पॉकेटिंग भी कर सकते हैं और डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप्स के जो अंदर हैं वो आइसलैंड्स भी बना सकते हैं। ऑल ऑपरेशंस आर ऑप्टिमाइज्ड टू मिनिमाइज टूल ट्रैवल एंड ओवरऑल साइकिल टाइम। तो जितने भी ये ऑपरेशन होते हैं इसमें जो अपना मैक्सिमम जो वर्क है वो परफॉर्म किया जाता है और टूल ट्रैवल जो है उसको मिनिमाइज़ किया जाता है और ओवरऑल इस तरह जो पूरे साइकिल का ऑपरेशन साइकिल जो होता है उसका टाइम जो है वो कम से कम जो है वो सर्फ होता है। बोथ स्टैंडर्ड्स एंड कस्टमाइज साइकिल्स आर सपोर्टेड फॉर ऑल पॉइंट टू पॉइंट ऑपरेशन इंक्लूडिंग स्पॉट ड्रिलिंग ऑपरेशन, डीप ड्रिलिंग विद चिप ब्रेक एट्सेट्रा। तो इसमें ये तकरीबन जितने भी ऑपरेशन होते हैं इसमें स्टैंडर्ड ऑपरेशन भी शामिल हैं, कस्टमाइज्ड साइकिल भी शामिल हैं और ये सारे के सारे पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल के जरिए से इनको परफॉर्म किया जाता है, इंक्लूडिंग स्पॉट ड्रिलिंग। स्पॉट ड्रिलिंग भी इसमें शामिल है, डीप ड्रिलिंग भी शामिल है विच चिप ब्रेक। डीप ड्रिलिंग के अंदर जो है वो चिप जो है उनको ब्रेक करना पड़ता है और चिप्स को बाहर निकालना पड़ता है। तो ये एक समरी जो है वो आपके सामने मैंने पेश कर दी है इस टॉपिक की। अब नेक्स्ट जो है आगे चलते हैं, कंटूरिंग क्या है। विद द कंटूरिंग स्ट्रेटजी, कंटूरिंग का जो तरीकाकार है, यू कैन इजीली मशीन 2D एंड 3D कंटूर्स विद सेपरेट लीड इन एंड लीड आउट। तो ये जो कंटूरिंग होती है इसमें आम तौर पे हमने जो है वो कन्वेक्स सर्फेसेस बनानी होती हैं, कनकेव सर्फेसेस बनानी होती हैं। जब कन्वेक्स बनानी होती हैं तो लीड इन जो है वो इस्तेमाल की जाती है और जब हमने कनकेव सर्फेसेस बनानी होती हैं तो लीड इन इस्तेमाल की जाती है। जब कन्वेक्स बनानी होती हैं तो लीड आउट इस्तेमाल करते हैं। एंड विद और विदाउट टूल कंपनसेशन, इसमें चाहे तो टूल कंपनसेशन कहीं पे इस्तेमाल होती है, कहीं पे हमें इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती। चूज़ मल्टीपल रफिंग एंड फिनिशिंग प्रोसेस एंड मल्टीपल डेप्थ कट्स फॉर एनी कंटूर। कोई भी कंटूर बनाने के लिए हमें
جو ہے وہ کئی جو ہے وہ رفنگ آپریشن کرنے پڑتے ہیں، اور کئی پاسز جو ہیں ہمارے فنشنگ پاسز ہوتے ہیں، اور ملٹیپل ڈیپتھ کٹس جو ہیں وہ ہمیں دینی ہوتی ہیں کسی بھی کنٹور کو بنانے کے لیے. مشین open and closed contours without creating additional geometry and eliminate sharp motion with corner smoothing. تو یہ جو مشیننگ کا پروسیس ہے ہمارا، اس میں جو ہے وہ ہمیں جو شارپ موشن کی ضرورت ہوتی ہے ود کارنر سموتھنگ، اس کی ہمیں اس میں ضرورت پیش نہیں آتی. ہماری یہ دیکھیے ایک فگر بنی ہوئی ہے، اس کی یہ کنٹورنگ ہم نے کی ہے، اس کے گردا گرد یہ پاس جو ہے وہ جنریٹ کیا ہے، اور ٹول نے ایک پاس میں یا ملٹیپل پاس کے اندر اس کو مکمل کر دیا ہے. اچھا، اس کے بعد نیکسٹ جو ہے وہ ہے پاکٹنگ. پاکٹنگ میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جو اندر آپ کو یہ شیپس نظر آ رہی ہیں، اس طرح کی شیپس جو ہیں وہ ہم نے کریٹ کرنی ہیں، یا ایک شیپ اس کریٹ کرنی ہے، کوئی آئس لینڈ بنانا ہے، یا ملٹی جو پاکٹنگ شیپس ہیں وہ ہم نے بنانی ہیں. دا پاکٹ ٹول پاتھ از یوزڈ فار مشیننگ کلوزڈ کروز بوتھ ود اینڈ وداؤٹ آئس لینڈ. دا ٹول پاتھ اسٹارٹس اینڈ دا سینٹر آف دا پاکٹ اینڈ ورکس اٹس وے آؤٹ ورڈ. تو یہ جو کنٹورنگ ہے اس کے اندر اپنا پاکٹنگ ہے، یہ ایک کروی پاتھ کے اوپر ہم نے ٹول کو حرکت دینی ہوتی ہے، اور جو ہماری پاکٹ ہوتی ہے اس کے سینٹر سے ہم جو ہے وہ پاکٹ کو شروع کرتے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ اس کو ٹول کو فیڈ کرتے ہوئے آؤٹ لیڈ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں، اور باہر کی طرف جو ہے ٹول حرکت کرتا ہے. دا اینٹری کین بی سلیکٹڈ اینی ویئر آن دا ماڈل اینڈ انکلوڈز پاسبلٹیز فار پلنج ریمپ اور ایٹ اے پری ڈرلڈ پوزیشنز. تو یہ جو ہماری مرضی ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹول کو کہاں سے سٹارٹ دیتے ہیں. تو اس کے لیے ڈیفرنٹ اسٹریٹجیز ہوتی ہیں جو ہم اس میں استعمال کر سکتے ہیں. پلنج، ریمپ اور پری ڈرلڈ پوزیشنز، یعنی پہلے سے ڈرل کی ہوئی کوئی پوزیشن ہے تو وہاں سے ہم اس کو شروع کر سکتے ہیں، یا ایک نئی پوزیشن جو ہے اس سے شروع کر سکتے ہیں. دا اسپیشل ہائی اسپیڈ آپشن کریٹس آ اسموتھ ٹول پاتھ اینڈ آلسو یو ٹو اسپیسیفائی اے میکسیمم ٹول مینجمنٹ. تو دا اسپیشل ہائی اسپیڈ آپشن کریٹس اے اسموتھ ٹول پاتھ. تو اس میں ہائی اسپیڈ ٹول کے جو اسپیشل آپشنز ہوتے ہیں ان کی مدد سے ہم اسموتھ ٹول پاتھ جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. اینڈ الاؤز یو ٹو اسپیسیفائی اے میکسیمم ٹول مینجمنٹ، اور زیادہ سے زیادہ اس میں ٹول کا کنٹرول جو ہے وہ ہمارے پاس ہوتا ہے، حاصل ہوتا ہے. ایز اے ریزلٹ دا فیڈ ریٹ کین بی انکریز، اور نتیجتاً جو ہے وہ واضح طور پر جو فیڈ ریٹ ہے وہ اس کو بڑھایا جا سکتا ہے، ریڈیوسنگ دا مشیننگ ٹائم. اور جب فیڈ ریٹ بڑھے گا تو آپ کا جو مشیننگ ٹائم ہے وہ کم سے کم ہوگا، اور اس سے جب مشیننگ ٹائم کم ہوگا تو ٹول ویئر ریٹ بھی جو ہے وہ کم سے کم ہوگا. تو امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ لیکچر جو ہے یہ سمجھ بھی آیا ہوگا، اور اس کو اب آپ نے آگے تیسری اس کی جو ہے وہ ہے فیسنگ. اس کو ہم تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتے ہیں. دا فیسنگ اسٹریٹجی از ڈیزائنڈ فار کوئک پارٹ فیسنگ ٹو پریپیئر دا را اسٹاک فار فردر مشیننگ. تو یہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ مشیننگ آپریشن ویسے بھی ہم کنونشنل ملنگ کے اندر بھی کرتے ہیں، اور یہاں پر کیم کے ذریعے سے ہم جب یہ کریں گے تو اس کا کرنے کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جب را ورک پیس آتے ہیں تو ان کو جو ہے ان کی فیسنگ کر کے ان کو اوپر سے جو ہے وہ صاف کرنا ہوتا ہے تاکہ اس کے اوپر فردر مشیننگ کے آپریشن ہم کر سکیں. اٹ کین آلسو بی یوزڈ فار کلیئرنگ فلیٹ ایریاز ان جنرل، اور عام طور پر جو ہے اس سے فلیٹ ایریاز جو ہیں وہ بھی ہم جنریٹ کر سکتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ. یہ آپ کا 2D کا جو کیم آپریشنز کا آرٹیکل تھے یہ مکمل ہو گئے ہیں، اور اب آپ کی ذمہ داری ہے 9